बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर आजम काजी। इस वक्त पाकिस्तान में शरह सूद में इजाफा किसी एक फैसले का नतीजा नहीं बल्कि एक मुकम्मल माशी रद्द-ए-अमल है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के बुनियादी मकसद इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है और इसलिए पॉलिसी रेट को इस्तेमाल किया जाता है ताकि डिमांड को कम किया जा सके और कीमतों पर दबाव को महदूद किया जा सके। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में इन्फ्लेशन सिर्फ डिमांड की वजह से नहीं बढ़ रही बल्कि आलमी तेल की कीमतें, दरामदगी दबाव और रुपए पर प्रेशर जैसे अवामिल भी इसमें शामिल हैं, जिसकी वजह से मरकजी बैंक को शरह सूद बढ़ाकर एक डिफेंसिव स्टांस लेना पड़ रहा है। यही वो पॉइंट है जहां से असल कहानी शुरू होती है। जब शरह सूद बढ़ती है तो बैंक के लिए फंड्स महंगे हो जाते हैं, डिपॉजिट की प्राइसिंग बदलती है, लोन्स की कॉस्ट बढ़ती है और पूरा क्रेडिट फ्लो रीएडजस्ट होता है। यानी इंटरेस्ट रेट का फैसला सिर्फ इन्फ्लेशन कंट्रोल नहीं बल्कि बैंक के जरिए पूरी मईशत को रीशेप करने का अमल है। इस तमाम तर सूरत हाल को समझने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ज्वाइन किया है डॉक्टर हफीज पाशा ने, पाकिस्तान के साबिक फाइनेंस मिनिस्टर रहे हैं, वन ऑफ द वेरी वेल रिनाउंड इकोनॉमिस्ट। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। फरमाइएगा, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक ग्रोथ रेट 3.5% रहा, मगर इसी दौरान हाई इंटरेस्ट रेट आए, रियल इनकम माइनस में रही। क्या ये ग्रोथ वाकई रिकवरी है या बेस इफेक्ट और स्टैटिस्टिकल एडजस्टमेंट का नतीजा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस साल के पहले दो क्वार्टर्स में आपने बिल्कुल ठीक कहा है कि ग्रोथ रेट जो है वो तकरीबन 4% के करीब आ चुकी है जी, जो कि पॉजिटिव डेवलपमेंट है। मगर अब ये सवाल ये पैदा होता है कि अब ख़ास तौर पे जंग जो वो मिडल ईस्ट में हुई है और अभी तक एक तरह से डेडलॉक सिचुएशन, हमारे इकोनॉमी पर क्या असर पड़ेगा, ये सबसे फंडामेंटल सवाल है और इस पर गौर करना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज खुदा न खास्ता इसकी इम्प्लीकेशंस काफ़ी नेगेटिव हो सकते हैं। ठीक सर, अगर हम बात करें आलमी तेल में कीमतों की, जिस तरह आप भी जिक्र कर रहे हैं, $100 से ऊपर जा रही हैं। अगर हम 3 से 6 माह का इसमें देखें सीपीआई इन्फ्लेशन पर कितना असर आपको लगता है मुंतकिल होने जा रहा है? क्योंकि ऑब्वियसली ये एक ऐसी सिचुएशन में है जिसमें पूरा मुल्क एक बड़ी क्योस की सी सिचुएशन में है जब हम पेट्रोल प्राइसेस की बात करते हैं। जी बात दरअसल ये है कि जब तेल की कीमतें बढ़ती हैं तो न सिर्फ डायरेक्ट कॉस्ट्स में, ट्रांसपोर्ट में इजाफा होता है, मगर खाने पीने के अशिया, हर चीज़ की कीमत ट्रांसपोर्ट कॉस्ट बढ़ने की वजह से इजाफा होता है। और अब आप ये देखिए किस तेज़ी से हमारे यहाँ अफरात ज़र की रफ्तार बढ़ी है। अब आप ये देखिए कि सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स जो हमारे मुल्क में तकरीबन 50 बेसिक आइटम्स पर मुनसर है, उसमें आप ये देखिए कि मिड मार्च में ऑलरेडी 12 से 13% इन्फ्लेशन बताया जा रहा था, ठीक, साल बेसिस पर, ईयर टू ईयर। और अब जो मार्च का कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स आया है जी, उसने भी डबल डिजिट बता दिया है, 11% के लगभग, जबकि जंग शुरू होने से पहले ये 4-4.5% था एग्जैक्टली हमारा अफराद की रफ्तार। तो अब ये देखिए इस तेजी से इन्फ्लेशन में इजाफा हो रहा है, ये बहुत परेशान कुन बात है। और आपको याद होगा जब पिछले मर्तबा तेल की कीमतें बढ़ी थीं, जब यूक्रेन और रशिया की जंग शुरू हुई थी 22-23 में, तो उस वक्त हमारा जो रेट ऑफ इन्फ्लेशन था वो 23% से भी ज्यादा जा चुका था। बिल्कुल सही। तो ये बात बड़ी परेशानी की है। बिल्कुल सही सर। हाई इन्फ्लेशन की अगर हम बात करें वो चल रही है, लो ग्रोथ की हम देखते हैं वो भी है, वीक एम्प्लॉयमेंट भी है, पाकिस्तान अमली तौर पर स्टैगफ्लेशन की तरफ जा रहा है, किस तरह देख रहे हैं? क्योंकि अगर जब हम डायरेक्शन की बात करते हैं, हुकूमत तो कहती है जी सब कुछ ठीक है, लेकिन हम हमेशा से देखते आए हैं कि जो आपका एनालिसिस रहा है एक्चुअली उसी तरह की सिचुएशन रही है। इन तीनों चीज़ों को जब आप एवेल्युएट करते हैं तो किस तरफ आप देखते हैं पाकिस्तान अमली तौर पर जा रहा है? जी इस वक्त देखिए जंग शुरू होने से पहले अल्लाह के फजल से हालात में कुछ ठहराव जरूर आया था और अफरात ज़र काफ़ी कम 4-4.5% और शरह नमू तकरीबन 3.5 से 4%। ये एक बेहतर बात शुरू हुआ था। ठीक।
افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ جنگ کی وجہ سے پھر سے حالات بہت ہی زیادہ پریشان کن ہو سکتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا ہے کہ افراط زر کی رفتار آلریڈی ڈبل ڈیجٹ پہ جا چکی ہے. دوسری طرف جو شارٹیجز پیدا ہوں گے اگر یہ سلسلہ اسٹریٹ آف ہارموز کا بند رہا تو ہوگا یہ کہ آپ نے دیکھا کہ گیس کی کمی کی وجہ سے تھوڑی بہت لوڈ شیڈنگ شروع ہو گئی ہے. ایگزیکٹلی. اب یہ ہمارے علاقے پچھلے آدھے گھنٹے میں ہی تھوڑی سی لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے. دوسری طرف آپ یہ دیکھیے کہ سب سے اہم جو ان پٹ ہے ہمارے ایگریکلچر کے لیے فرٹیلائزر، جی بالکل، اس کی اویلیبلٹی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہو چکی ہے، اور اس کی وجہ گیس کی کمی اور قطر میں نیچرلی پروڈکشن بہت گر گیا ہے. ٹھیک. تو اگر اس طرح کے وائٹل ان پٹس جو ہیں پروڈکشن کے لیے، بجلی، گیس، فرٹیلائزر وغیرہ، اگر یہ نہیں ملتے ہیں پراپر مقدار میں تو شرح نمو مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ منفی بھی ہو سکتا ہے. نہیں ہو سکتی. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سر. اب جب ہم یہ مائنڈ دیکھتے ہیں چیزیں یوں ٹرکل ڈاؤن ہو رہی ہیں، انرجی کاسٹ ہم دیکھتے ہیں وہ زیادہ ہے، روپے کی والیٹیلٹی دیکھ رہے ہیں، ہائی ٹیرفز کی طرف دیکھتے ہیں، کیا یہ فیکٹرز ایکسپورٹ سیکٹر کو لانگ ٹرم میں آپ کو نہیں لگتا بہت سٹرونگلی نقصان پہنچا رہی ہیں جی اس وقت؟ بالکل پہنچا رہے ہیں. اور اس سے ساتھ ساتھ ایک اور بات کہتا چلوں. دیکھیے اسٹیٹ بینک آف پالیسی نے تبدیل کی اپنی ایکسچینج ریٹ پالیسی میں. 2022-23 میں تو روپے کی قدر میں تقریباً 35 سے 40% کمی آئی تھی. اس کے بعد میں بالکل جسے کہتے ہیں روکا ہے ٹھیک روپے کی قدر. اور اس وقت جو کیلکولیشن خود اسٹیٹ بینک نے کی ہے وہ یہ ہے کہ روپے کی قدر اوور ویلیوڈ ہے 5 سے 6%. اوکے. تو اس لیے ہمارے ایکسپورٹرز کو مناسب روپے میں قیمت ملنے کے لیے اسٹیٹ بینک کو ایک مناسب پالیسی فالو کرنا چاہیے، اور بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ہماری کرنسی اوور ویلیو ہو جائے، اس لیے کہ ہماری کمپیٹیٹیونیس افیکٹ ہو جاتی ہے. تو اس لیے اب وقت آ گیا ہے کہ اسٹیٹ بینک نکلے اس جال سے اور پراپر مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ پالیسی لے آئے. اوکے بالکل ٹھیک ہے سر. ٹریڈ ڈیفیسٹ مسلسل برقرار رہے، کیا مسئلہ بنیادی طور پہ جو ہم اکثر بات کرتے ہیں آپ کے ساتھ اسٹرکچرل ہے اور نہ کہ صرف یہ جو امپورٹس اور لاجسٹکس کے اوپر ڈالا جا رہا ہوتا ہے؟ اصل مسئلہ کہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے؟ آپ دیکھیے بات یہ ہے کہ پچھلے کچھ سالوں سے ہمارے برآمدات میں بالکل بہت ہی کم اضافہ ہوا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ہمارا جو ایکسپورٹ کا بیس ہے وہ بالکل محدود ہے، اور زیادہ تر تقریباً آپ نے تو دیکھا ہوگا کہ 40 سے 50% تو صرف ٹیکسٹائلز ہی ہے. نتیجہ یہ ہے کہ آپ نے نئے مارکیٹس نہیں ڈھونڈے ہیں اور نئے پروڈکٹس آپ نے مارکیٹ نہیں کیے، اس لیے کہ ہماری ایکسپورٹ اورینٹڈ پالیسیز نہیں رہی ہیں. اس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے. اب وقت آ گیا ہے کہ آپ کو ایکسپورٹس پہ اگر نہیں رجحان رکھیں گے تو پھر سے ہم خدا نخواستہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اتنا بڑھنے کا خطرہ آ چکا ہے جنگ کے بعد کہ اب آپ یہ دیکھیے کہ صرف پیٹرول کی امپورٹ اگر اس قیمت پہ اس وقت ہے اس میں $7 ارب کا اضافہ ہو جاتا ہے ایک سال کے اندر. $7 ارب. اب آپ یہ سوچئے کہ باقی جو بہت سی چیزوں میں ٹرانسپورٹ کاسٹ میں اضافہ، آپ کے ریمیٹنسز میں کمی، تو نتیجہ یہ ہے کہ خدا نخواستہ آپ کے پاس کل ڈالر ریزروز جو ہیں وہ $15 ارب ہیں، وہ کافی حد تک استعمال ہو جائیں گے، اور اس سے پھر سے پاکستان کی پوزیشن والنریبل ہونے کا خطرہ ضرور موجود ہے. سر ذرا یہ بھی فرمائیے گا، ایک یہ بھی ڈیبیٹ آج کل مارکیٹ کے اندر بہت چل رہی ہے کہ جی ہمیں امپورٹ کرنی چاہیے بہت سی چیزیں، آٹومیٹو امپورٹس کو اگر ہم بڑھاتے ہیں تو کیا یہ ایکسٹرنل اکاؤنٹ کے اوپر کس حد تک دباؤ ڈالے گا؟ کیونکہ بہت سارے جو اس انڈسٹری سے تعلق رکھتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں جی کوئی اتنا خاص امپیکٹ نہیں آئے گا، جو ہم پاکستان سے بن رہی ہیں مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے اس کے کمپیریٹیولی شاید اتنا امپیکٹ نہ پڑے. ہاؤ ڈو یو سی دس؟ دیکھیے یہ اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے
جب اللہ کے فضل سے آپ کا ایکسپورٹ بیس بالکل کمپیٹیٹیو، ماڈرن، ڈائیورسفائڈ ہو، آپ امپورٹ کرتے ہیں، انپٹس ان کو سلیقے سے اور ایفیشینٹلی کنورٹ کرتے ہیں انٹو آؤٹ پٹس، اینڈ دوز آؤٹ پٹس گیٹ مارکیٹڈ ابراڈ. ٹھیک یہ ہے ماڈل. فرینکلی دس از دا کلاسک چائنا ماڈل. ٹھیک. چائنا نے یہی ماڈل ڈیولپ کیا پچھلے 40-50 سال سے، اور آج اللہ کے فضل سے اٹ از دا میکنگز آف اے سیکنڈ سپر پاور. بالکل صحیح. اب سوال میں پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان میں اس طرح کی ایفیشنسی ہمارے انڈسٹریل سیکٹر میں نہیں ہے، اور ایک بہت ہی پریشان کن نئی بات جو پچھلے 2-3 سال سے نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے صنعتی شعبے میں انویسٹمنٹ بے تحاشا گر چکا ہے. کوئی ماڈرنائزیشن کی طرف نہیں جا رہا، ایکسپینشن کی طرف نہیں جا رہے ہیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ پچھلے سال جو انویسٹمنٹ کا لیول تھا وہ 25 سال پہلے کے انویسٹمنٹ لیول سے کم تھا. True. تو نتیجہ یہ ہے کہ آپ کا جو صنعتی شعبہ ہے اس میں آپ کے پاس وہ ٹیکنالوجی، ایگریسو پروڈکٹیوٹی انکریزنگ وغیرہ یہ انفارچونیٹلی نہیں ہو رہا ہے، اور ہمارے ایکسپورٹس اس لیے اسٹیگننٹ اور کچھ حد تک انفیکٹ گرنا شروع ہو چکے ہیں. بالکل سر. آئی ایم ایف کی اگر ہم شرائط کی بات کریں، انرجی پرائسنگ ہم دیکھتے ہیں، ٹیکسیشن ریفارمز کی بات کرتے ہیں، کیا شارٹ ٹرم میں انفلیشن مزید بڑھ سکتی ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں، کیپنگ ان مائنڈ جو ایران کی اور یو ایس وار چل رہی ہے، اور along with it جو آئی ایم ایف ہمیں کہہ رہے؟ جی بالکل. میں نے آغاز میں آپ سے یہ کہا تھا کہ آلریڈی ہمارے یہاں جو ہمارے اپنے افراط زر کے انڈیکیٹرز ہیں، کنزیومر پرائس انڈیکس یا سینسٹیو پرائس انڈیکس، دونوں ڈبل ڈیجٹ پر جا چکے ہیں. اور جنگ شروع ہونے سے پہلے افراط زر کی رفتار صرف 4-4.5% تھی. تو آلریڈی آپ نے دیکھا ہے کہ امپیکٹ ہو چکا ہے، اور اگر یہ سلسلہ جاری رہتا ہے اور سپلائی شارٹیجز رہتی ہیں اور تیل کی قیمت بڑھ بڑھ کے $120-125 فی بیرل پہ چلے جاتی ہے، تو نتیجہ یہ کہ خدا نخواستہ 18-19-20% تک افراط زر ہو سکتا ہے آنے والے مہینوں میں. ٹھیک. سر اگر فوری اسٹرکچرل کریکشن کی میں بات کروں تو کس شعبے پر فوکس کرنا چاہیے تاکہ میڈیم ٹرم سٹیبلٹی آ سکے؟ کیونکہ یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ہم لوگ ایشوز کے اوپر تو بات کر رہے ہیں لیکن جو وے فارورڈ ہے یا جو ڈائریکشن ہے وہاں پر بھی ہمیں ایٹ لیسٹ کہیں نہ کہیں پر کلیئرٹی ضرور ہونی چاہیے. کیا ویو ہے جی اس پہ آپ کا؟ دو اہم ایریاز ہیں جی. ایک تو ہمارا ٹیکس بیس جو ہے وہ بہت ہی نیرو اور ڈسٹارٹڈ ہے. ٹھیک. ہم نے جو ٹیکس کا نظام چلا رہے ہیں اس میں ہمارا صنعتی شعبے پر جو بوجھ ہے وہ باقی شعبوں سے 3 سے 3.5 گنا ہے. ٹھیک. تقریباً سٹائفل کر دیا ہے ہمارے انڈسٹریل سیکٹر کو. صحیح. اور دوسری طرف جو سیلری کلاس، پروفیشنل کلاس ہے، اس پہ بھی جو ٹیکس ریٹس ہیں وہ ریجنلی بہت ہائی ہیں. ٹرو. ہمیں ٹیکس بیس کو ڈائیورسفائی کرنا ہے اور 3 اہم شعبوں میں ٹیکس کے نظام کو سلیقے سے لے جانا ہے. ایک تو پراپرٹیز پہ بہت کم ٹیکس ہے، ریئل اسٹیٹ پر، حالانکہ ساری دنیا بھر میں تقریباً ہر ملک میں ٹیکسیشن پروگریسولی جو کرتے ہیں وہ پراپرٹیز پہ ہوتا ہے. ٹھیک. دوسری طرف ہمیں ایگریکلچرل کے جو بڑے بڑے زمینداروں کی انکمز ہیں ان کو نارمل انکم ٹیکسیشن بیسس پہ لانا ہے. اور تیسرا جو ہمارے بڑے بڑے دکاندار ہیں جو ٹیکس ایویڈ کرتے ہیں، یہ ڈاکیومنٹیشن بہت کم ہے، ان کو بھی نظام کے ٹیکس کے میں لانا ہے. دوسری طرف سیکنڈ ایریا جو ہے اہم، میں جلدی کہہ دوں، ہمارے آپ کو جس طرح میں نے پہلے آلریڈی کہہ چکا ہوں کہ ہمیں اپنے برآمدات کو بڑھانا ہے، ڈائیورسفائی کرنا ہے، ایفیشنٹ کرنا ہے اور انسینٹیوز دینے ہیں. بالکل صحیح. سر ایک لاسٹ مجھے بتائیے گا، آپ جب فائنانس منسٹر سے تب سے لے کر آج تک ہم دیکھتے آ رہے ہیں یہ جو ٹیکسیشن ہے اور اس کے اوپر ڈائیورسفائی کرنا ہے، اس کے اوپر بہت زیادہ ہر دفعہ بات ہوتی رہی ہے لیکن امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی، اور آج بھی شاید امپلیمنٹیشن کا ہی ایشو ہے. یہ کیسے ہوگی؟ بات دراصل یہ ہے کہ ود آل ڈیو ریسپیکٹس ہمارے ملک کے جو اشرافیہ ہیں سر
उन्होंने टैक्स लॉस को they are able to control them through the process of exercising control. तो इसके नतीजे में अब आप ये सोचिए कि मैं एक आपको एग्जांपल दूं कि ट्रेड जो हमारा सेक्टर है जिसमें दुकानें हैं जी, उसमें IMF के प्रोग्राम में ये तय हुआ था कि पाकिस्तान जो है वो इस सेक्टर में टैक्सेस को डेवलप करेगा, इसलिए कि पोटेंशियल बेतहाशा है, ये सबसे बड़ा सेक्टर है इकोनॉमी का। तो टारगेट 300 अरब के लगभग रखा, FBR ने खींच खांच के 30-40 अरब मुश्किल से लेकर किया। बिल्कुल सही। वेरी डिसअपॉइंटिंग। और हमें अपने टैक्स के निज़ाम को फैलाना है, टैक्स के निज़ाम को बहुत ज़्यादा इंसाफ पर बेस करना है, और विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट्स हमारे जो अशराफियाँ हैं वो कुछ हद तक पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए कंट्रीब्यूट करना प्लीज़ शुरू कर दें। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर हफीज पाशा साहब, थैंक यू वेरी मच जी, वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम। नाज़रीन, मईशत सिर्फ ग्रोथ नंबर का नाम नहीं है, इसका असर आम आदमी की जिंदगी से जुड़ा हुआ है। सवाल यही है, क्या बेहतरी ग्राउंड पर है या सिर्फ आदाद में? एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक से वापस आएंगे तो आतिफ सलीम मलिक साहब, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर GS बैंक हमारे साथ होंगे। छोटी सी ब्रेक के बाद वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, शरह सूद में इजाफा बैंकारी निज़ाम के अंदर फौरी तौर पर फंड्स की कॉस्ट को, डिपॉजिट रिटर्न्स को, लेंडिंग रेट्स को तब्दील कर देता है, जिससे बैंकों की क्रेडिट और इन्वेस्टमेंट फैसले भी बदल जाते हैं। इसके साथ बोरोइंग महंगी हो जाती है, क्रेडिट डिमांड महदूद और इन्वेस्टमेंट की रफ्तार सुस्त पड़ सकती है। तो सवाल ये है कि क्या ये तब्दीली मालियाती इस्तेहकाम ला रही है या क्रेडिट और मईशत पर दबाव बढ़ा रही है? इस तमाम तर सूरत हाल को समझने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ज्वाइन किया है आतिफ सलीम मलिक साहब ने, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं GS बैंक के। मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। फरमाइएगा, महंगाई 10% से ऊपर जा रही है, क्या आपके मुताबिक ये ज्यादा डिमांड ड्रिवन है या इंपोर्टेड फैक्टर्स जिस तरह ऑयल हो जाए या एक्सचेंज रेट हो जाए वो ज्यादा डोमिनेंट है इस सूरत हाल में? जी अस्सलाम वालेकुम काजी साहब, थैंक्स फॉर हैविंग मी ऑन योर प्रोग्राम। जो आपका सवाल है उसमें देखें, ये इसमें डिमांड का तो इतना रोल नहीं है, ये दिस इज मोर ऑफ अ कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। ठीक, आपको पता है जो अभी पिछले कोई 2 महीनों में ग्लोबली जो सिचुएशन बनी ईरान और US की ये वॉर की वजह से, उसकी वजह से ऑयल का बहुत ज़्यादा सप्लाई शॉक आया, पूरी दुनिया को उसने मुतासर किया। ऑयल की कीमत जो है तकरीबन 50% बढ़ गई, जो पहले 65 बैरल्स के डॉलर पर बैरल होती थी फरवरी तक, वो चली गई 100 से ऊपर, $100 पर बैरल। सो इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट आया है इन्फ्लेशन के ऊपर, और इन्फ्लेशन में ये ऑयल डायरेक्टली कंट्रीब्यूट करता है। हर 10% के ऊपर 7-8 बेसिस पॉइंट की आपकी जो है इन्फ्लेशन में ग्रोथ आ जाती है पाकिस्तान जैसे मुल्कों में। सो इसका इनडायरेक्ट इम्पैक्ट जो है वो अब आपको नजर आना शुरू हो गया है CPI के ऊपर। ईयर ऑन ईयर इस महीने में जाके अप्रैल में जो नंबर आएगा वो 11% से और 11% से ऊपर की बातें हो रही हैं। जो मंथ ऑन मंथ इंक्रीज आ रहा है वो भी अगर आप देखें तो 1.25% के करीब अब चला जाएगा। सो दिस इज ऑल गोइंग टू कंट्रीब्यूट टुवर्ड्स इन्फ्लेशन बिल्डिंग अप इन आवर इकोनॉमी, और हमारी उस पर तो एडवर्स इम्पैक्ट होता है इसका। काफ़ी चीज़ों के ऊपर इम्पैक्ट करता है। तेल जो है वो हर चीज़ को इम्पैक्ट करता है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट और उससे लॉजिस्टिक्स से रिलेटेड फल, खाने पीने की अशिया, ये वो सब जो है वो इससे मुतासिर है। लेकिन मलिक साहब जरा ये भी फरमाइएगा, जब जिस तरह आप फरमा रहे हैं कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन है, लेकिन जब इन्फ्लेशन का बड़ा हिस्सा एक्सटर्नल शॉक्स जिस तरह अभी आप बता रहे हैं से आ रहा हो, तो इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाने का फैसला किस हद तक मौसर रहता है और इसकी लिमिटेशन कहाँ आती है? वेयर डज इट लिमिट्स इसकी कहां पर आके रुकती हैं फिर? नहीं देखिए, वो तो हमें हमारी आपको पता है बहुत ही ज्यादा जो है इंपोर्ट डिपेंडेंट किस्म की इकोनॉमी है। हाँ, ठीक। और इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए जैसे पिछले उसमें आपने देखा अच्छी टाइट मॉनेटरी पॉलिसी से स्टेट बैंक ने इन्फ्लेशन को कंट्रोल भी किया। जो पिछले अगर आप देखें तो फिस्कल ईयर 25-26 के पहले हाफ में इन्फ्लेशन आपकी 5-6% के ऊपर चल रही थी, 4.5-5% के ऊपर।
بٹ یہ ایک ایکسٹرنل شاک ہے جس کو پوری دنیا میں بھی اگر آپ دیکھیں تو امپیکٹ اس کا آیا ہے. فیڈ نے بھی یو ایس نے اپنا ریٹ مینٹین کیا ہے. سو ہمیں تو اس کو کرٹیل کرنے کے لیے میرا خیال ہے یہ صحیح موو ہے, آلدو اس کے اپنے نقصانات ہیں جس سے اکانومی سلو ڈاؤن ہو جاتی ہے. ہم جی ڈی پی گروتھ جو تھی ہماری 4-4.5% کے اوپر ایکسپیکٹڈ ہے, بٹ یہ آگے جا کے اگر یہ اسی طرح سچویشن رہی, آئل پرائسز اسی لیول پہ رہیں, تو ہمیں اس کا اور زیادہ انفلیشنری پریشر کا سامنا ہو سکتا ہے جو کہ فردر ٹائٹننگ کے اوپر جو ہے جا سکتی ہے, اسٹیٹ بینک لے کے جا سکتا ہے اس کو. آئی ایم ایف کی اگر بات کریں, جس طرح مسلسل ایک ٹائٹ مانیٹرنگ پالیسی پر زور دیتا رہا ہے تاکہ انفلیشن, ایکسٹرنل امبیلنس کو کنٹرول کیا جا سکے, جو موجودہ اس وقت ہائی انٹرسٹ ریٹ ہے اس فریم ورک کا حصہ آپ اس کو سمجھ رہے ہیں؟ اس کو کیسے پھر آپ اینالائز کریں گے؟ نہیں, میرا نہیں خیال کہ دیکھیں آئی ایم ایف آبویسلی یہ 2-4 چیزیں تو آئی ایم ایف کہتا ہے کہ ڈالر کو بھی فریلی آپ فلوٹ کرنے دیں اور انفلیشن کو جو ہے آپ کے انٹرسٹ ریٹ وہ پازیٹیو اس پہ ہی ہونے چاہیے. سو وہ ایک ٹھیک ہے ان کی ایک پرسکرپشن ہے, بٹ یہ تو دیکھیں چند ایک چیزیں ہوتی ہیں جن کو آپ پریڈکٹ کر کے فور کاسٹ کر سکتے ہیں اور اس کے حساب سے پلاننگ کر سکتے ہیں, جو کہ آپ نے دیکھا کہ پچھلے یہ فسکل ایئر 2025-26 کے شروع میں ہو رہا تھا. بٹ یہ ان ایکسپیکٹڈ سی ایک چیز ہے جس نے گلوبلی آپ کی جو سپلائی چینز ہیں ان کو ڈسرپٹ کیا ہے. صرف تیل نہیں ہے, اس کے علاوہ باقی سپلائی چینز بھی ڈسرپٹ ہوئی ہیں. سو آئی تھنک اس کو تو اسی طرح ٹیکل کرنا پڑتا ہے کہ آپ انٹرسٹ ریٹ کو تھوڑا سا بڑھائیں تاکہ آپ کی کنزمپشن تھوڑی سی کنٹرول میں آئے, ورنہ تو بہت زیادہ یہ جو ہے انفلیشن بڑھ جاتی ہے. اور ہمارے جیسے ملکوں میں تو ہم نے ابھی دیکھا ہے 2 سال پہلے ہم 22% سے کے انٹرسٹ ریٹ پہ تھے اور 30-35% کی انفلیشن کو ہم نے دیکھا ہے. سو میرا خیال ہے ہمیں کنٹرول کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک نے یہ صحیح ڈائریکشن میں ہے. آئی ایم ایف پروگرام کی اپنی ریسٹرکشنز ہوتی ہیں, ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں پروگرام کی, بٹ کیونکہ ہم سگنیٹری ہیں ہم نے ان سے سپورٹ لی ہوئی ہے, سو اس کو پورا بھی کرنا ہوتا ہے. بالکل صحیح. ہر 1% انٹرسٹ ریٹ انکریز کے بعد حکومت کی جو ڈیٹ سروسنگ کاسٹ ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں نمایاں اضافہ ہوتا ہے. یہ جو پالیسی ہے یہ خود ہی فسکل ڈیفیسٹ کو بڑھا کر ایک ڈیٹ سپائرل کریٹ نہیں کر رہی؟ ڈونٹ یو ایگری ود دیٹ جی؟ دیکھیں وہ تو ہمارا ایک ہر ایک کوئی آئیڈیا ہے. میرا خیال ہے اب تو بچے کو پتا ہے جو پرائمری اسکول میں پڑھتا ہے اس کو بھی پتا ہے کہ یہ ہمارا جو ڈیٹ ٹریپ ہے اس میں ہم پھنسے ہوئے ہیں. آپ کو پتا ہے ابھی $1.3 بلین کی ہم نے ایک ٹرانچ لینی تھی, اس کے پیچھے بہت محنت کرنی پڑی گورنمنٹ کو بھی اور اسٹیٹ بینک کو بھی اور سارے فائنینشیل سیکٹر کو. سو آئی تھنک وہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بٹ اس سے کوئی apparently there is no way out at this point in time. اور اس کی آپ دیکھیں نا, یہ جو پیٹرول کی پرائسز پاکستان میں بڑھی, اگر آپ ابھی بھی دیکھیں تو ہماری اس میں جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی جو ہے وہ ابھی بھی ریگولیٹری جو لیوی ہے وہ ابھی بھی اس میں کو 20-25% کے قریب تو لیوی ہے اس پرائس کے بیچ میں. سو وہ اگر دیکھیں کوئی ہمارا یہ ایشو نہ ہوتا فسکل ڈیفیسٹ کا بھی, تو اس قسم کی انفلیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے پہلے حکومت اگر فسکل سائڈ پہ کمفرٹیبل ہوتی تو وہاں پہ ان کے پاس ایلبو روم ہوتا تو وہ یہاں سے اپنی لیوی کو کم کر کے لوگوں کے اوپر کم سے کم بوجھ پاس آن کرتے. بٹ ایز یو سیڈ کہ یہ ہمارے لیے ایک بڑا مسئلہ ہے. کوئی بھی چیز ہماری ڈیٹ جو ہے اس کے سروسنگ میں اتنے زیادہ ہمیں پیسے لگانے پڑتے ہیں انٹرنلی بھی اور ایکسٹرنل فرنٹ پہ بھی. سو یہ تو اس سے نکلنے کے لیے تو آپ کو جی ڈی پی کو گرو کرنا پڑے گا کم از کم 5 سال 5.5-6% کے اوپر, تاکہ آپ اتنا پروڈکشن کر سکیں کہ آپ اس کو کاؤنٹر کر سکیں. ورنہ تو ہمارے پاس وہی آپ دیکھتے ہیں بوم اور بس سائیکل ہوتے ہیں جو کہ پہلے 10-12 سال پہ ہوتے تھے, پھر 7-8 سال کے اوپر آئے, اب وہ 3 سال 4 سال کے اوپر چلے گئے ہیں. سو یہ تو ایک بہت اکنامک ہمارا ایک ڈیلیما ہے. اس کو تو ڈیل کرنے کے لیے ہمیں ٹیکس بھی اکٹھا کرنا پڑے گا, ہمیں اپنی ایکسپورٹ بیس کو اسٹرینتھن کرنا پڑے گا, جو کہ ہمارے پرائمری جو ہے چیلنجز ہیں. ملک صاحب اس میں ایک اور چیز بھی فرمائیے گا, جب ہم بات کرتے ہیں آج کی کہ ہائی انٹرسٹ ریٹ انوائرمنٹ ایک بنتی جا رہی ہے اور بینکس جو ہیں وہ زیادہ تر رسک فری گورنمنٹ سیکیورٹیز میں انویسٹ کر رہے ہیں, تو اس کی بجائے پرائیویٹ سیکٹر جو لینڈنگ ہے اس کی کیا سچویشن ہے؟ کیونکہ بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ گورنمنٹ کے ساتھ جو لینڈنگ ہے وہ بہت زیادہ ہے اور پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ جو ہے وہ بہت کم ہے. اس کو کیسے ایڈریس ڈاؤن دا روڈ کیا جا سکتا ہے شارٹ ٹرم میں اور لانگ ٹرم میں؟ بیکاز انلیس اور انٹل اس سائڈ کے اوپر لینڈنگ پراپر نہیں ہوگی, ملک کی ترقی اس طرح نہیں ہوگی.
गाइस साहब, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, और ये एक अगेन एक बहुत बड़ा चैलेंज है, बट इसमें देखें दोनों ही पब्लिक सेक्टर खुद से भी ब्लेम उसको लेना पड़ेगा, क्योंकि उसकी अपनी रिक्वायरमेंट जो फिस्कल जो चैलेंजेस हैं उनको मीट करने के लिए उसको बोरो करना पड़ता है कुछ भी करने के लिए। और सो वो इसलिए बैंक्स उस पे जो है, बैंकों को एक एवेन्यू मिला हुआ है जहां पे हमारा अगर आप देखें तो जीडीपी की बहुत कम शरह है, हमारे 13-14 ट्रिलियन का टोटल प्राइवेट सेक्टर डेट है, ठीक। जो कि जीडीपी 7-8% के ऊपर आता है। और ये आज से अगर आप 2010 में देखें तो यही शरह 10% से कहीं ऊपर थी। सो आई थिंक वो उसमें कोई रियल ग्रोथ नहीं हो रही। सो ये बिल्कुल सही बात है, आसान अगर आपको आसानी से अच्छे स्प्रेड्स बनाने का मौका मिलता है जो रिस्क फ्री है, तो कोई भी ऐसा काम करेगा। बिल्कुल सही। सो इसमें मेरा ख्याल है वही एक ओवरऑल हमारी इकोनॉमी के जो स्ट्रक्चरल इश्यूज हैं ये उससे रिलेटेड है। जब तक वो ठीक नहीं होंगे ये चीजें इसी तरह ही चलती रहेंगी, और इसका फिर अल्टीमेटली ये इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स आते हैं, लोगों को उसको बेयर करना पड़ेगा। पॉवर्टी हमारी जो है वो उसी तरह 25-30% में रहेगी, और फिर हमारे लिए डेवलपमेंट के काम करने के लिए हुकूमत के पास कम से कम पैसे होंगे। जैसे आप देख रहे हैं एजुकेशन का क्या हाल है, हेल्थ का क्या हाल है। मैं सब इसमें दो चीजें जो बड़ी अहम है, एक एसएमई की अगर मैं बात करूं और एक इंडस्ट्री के लिए जो बोरिंग कॉस्ट है वो गैर मामूली हद तक बढ़ चुकी है। क्या इस सिनेरियो में एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ का हदफ हकीकत पसंदाना आप इसको समझ रही हैं, या एक बहुत ही लग रहा है आपको कि ये बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा डाउन द रोड, क्योंकि ऑब्वियसली एक इंपोर्ट लेड इकोनॉमी है हमारी। जी नहीं, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, बट थोड़ा सा इसमें अभी कुछ अच्छी चीजें भी हुई हैं। जो ईआरएफ की फैसिलिटी होती थी एक्सपोर्ट रीफाइनेंस की, उसमें जो बैंक्स ने वो वॉलंटरली कहते बैंक्स ने उसकी प्राइसिंग 3% के ऊपर कर दी। सो इससे तो एक बेनिफिट डायरेक्टली पास ऑन हो रहा है एक्सपोर्टर्स को। ठीक। और उसमें ऑब्वियसली स्टेट बैंक ने लिक्विडिटी सिस्टम को दी। उन्होंने जो सीआरआर जो कैश रिजर्व रिक्वायरमेंट होती है स्टेट बैंक के साथ जो आपको मेंटेन करना पड़ता है, वो 6 से कम करके 5% कर दी। बट ये डायरेक्टली बेनिफिट पास ऑन हो रहा है एक्सपोर्टर्स को। ओवरऑल लेवल पे अगर आप देखें तो मेरा अपना ख्याल है, देखिए हमारा जो एसएमई सेक्टर है वो तो काफी रेजिलिएंट लगता है, क्योंकि हम लोगों ने अभी रिसेंटली 22% के इंटरेस्ट रेट एनवायरनमेंट को भी बर्दाश्त किया, और उसमें भी एज सच इस किस्म की बहुत ज्यादा कोई ये नहीं थी कि बहुत ज्यादा इंडस्ट्री या कोई बहुत एसएमईज बंद हो गई। सो वो उस किस्म की मोर्टेलिटी तो हमें देखने में नहीं मिली। ऑब्वियसली कॉर्पोरेट सेक्टर के ऊपर प्रेशर आता है, बट वो भी जो है डोमेस्टिक उसमें जो कॉर्पोरेट सेक्टर है उसके पास क्योंकि और कोई एवेन्यूज नहीं होते बोरिंग की, तो उसकी कॉस्ट बढ़ती है। बट फिर वही बात है कि 22 से अभी भी जो सूद की शरह है वो 11.5 पे है। सो अभी भी मेरा ख्याल है इतना रेजिलिएंट है हमारा सेक्टर, इंडस्ट्रियल भी और दूसरे सेक्टर्स भी, कि वो इसको बेहतर तरीके से मैनेज कर सकते हैं। बट ये एक चीज वही जो मैं पहले कह रहा था लिंक्ड है कि अगर आपने इकोनॉमी ने इस एक विशियस सर्कल से बाहर आना है तो हमें 6-7% की जीडीपी ग्रोथ चाहिए हर साल, बिल्कुल ठीक, कुछ अरसे के लिए। सो ये जो इस तरह के शॉक्स आते हैं ना, उससे वो एक तसलसल टूट जाता है, जिसकी वजह से फिर हम वी बेसिकली आर बैक टू स्क्वायर वन। बिल्कुल। एक सवाल जो हर जगह पूछा जाता है, आपसे भी बैंकर मैं पूछना चाह रहा हूं कि पाकिस्तान की जो मॉनेटरी पॉलिसी डिसीजंस हैं ये किस हद तक ऑटोनमस हैं और किस हद तक आईएमएफ कंडीशनैलिटीज जो हैं या एक्सटर्नल फाइनेंसिंग प्रेशर्स के तहत लिए जा रहे हैं, क्योंकि ये हर डिबेट बहुत ज्यादा होती है पब्लिक की अवेयरनेस के लिए कि जी आईएमएफ कहता है इसलिए इंटरेस्ट रेट बढ़े हैं, आईएमएफ नहीं कहेगा इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ेंगे। इसको आप कैसे फिर एवेल्युएट कर रही है? काजी साहब देखिए, ये एक इट्स अ वेरी कॉम्प्लेक्स काइंड ऑफ अ सिचुएशन। अगर ये इस तरह का सोचा जाए तो देखिए सबसे बड़ी चीज है कि आईएमएफ आपको अगर बेल आउट करता है किसी चीज पे, आपके एक्सटर्नल फ्रंट पे आपको फैसिलिटेट करता है, आपको डॉलर्स चाहिए होते हैं जो कि वो मिलते हैं। सो थोड़ा बहुत अगर वो ये आपको कोई कंडीशनैलिटीज लगाते हैं, जो कि मेरा अपना ख्याल है उनको इसलिए भी लगानी पड़ती हैं क्योंकि वो चाह रहे होते हैं कि आप इस प्रोग्राम से निकल के वापस अपने पैरों पे खड़े हो। सो मेरा ख्याल है ये चाहे आईएमएफ प्रोग्राम में हम हो या ना हो, देखें जो आपकी इकोनॉमी के स्ट्रक्चरल चैलेंजेस है ना वो वहीं के वहीं है। बिल्कुल सही। टैक्स टू जीडीपी रेशो हमारी लोएस्ट है इस रीजन में। अब इसका आईएमएफ के कहने या ना कहने से कोई ताल्लुक नहीं है, जिसको वो अंग्रेजी में कहते हैं इट्स अ नो ब्रेनर के ये
टैक्स नेट ब्रॉडन होना चाहिए, मतलब 10-12% के ऊपर टैक्स टू जीडीपी पे मुल्क तरक्की नहीं कर सकते। तो वो एक अवाम में एक जनरल सेंटिमेंट तो है, जज्बाती हो के तो हम ये बात कर सकते हैं कि यार वो IMF ने कह दिया तो हो रहा है, बट ये एक हकीकत है, इसके बगैर आप तरक्की नहीं कर सकते। बिल्कुल सो इसी तरह अगर आपकी रिलायंस बहुत ज्यादा अगर आप देखें तो एक्सपोर्ट तो आपकी वही 26, 28, 30 बिलियन डॉलर पे है, आपकी रिलायंस ज्यादातर जो है वो फॉरेन रिमिटेंस पे होती है, 40-42 अरब की तो डॉलर की आपको फॉरेन रिमिटेंस आती है। सो आपने उस वजह से वो जो है एक्सपोर्ट उस तरह से डेवलप ही नहीं हो सक रही, क्योंकि हम कहते हैं कि चलो ये तो पूरा हो जाता है, हम किसी तरह से मांग तांग के जो है थोड़ा सा ब्रिज करके गैप अपना ट्रेड को बैलेंस कर लेते हैं, बट ये सस्टेनेबल स्ट्रैटेजी नहीं है, हमें अल्टीमेटली एक्सपोर्ट की तरफ ही जाना है। बिल्कुल ठीक। आतिफ सलीम मलिक साहब, थैंक यू वेरी मच, वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक से वापस आएंगे तो तैमूर ताहिर मलिक साहब, फाउंडर एंड एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एसोसिएशन ऑफ रीजनरेटिव एग्रीकल्चर हमारे साथ होंगे और उनसे भी समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे चीजें चल रही हैं, जबकि हमारा बहुत ज्यादा एग्रीकल्चर का जो एक सेगमेंट है वो आबना हुर्मज से आता है, उसका इंपैक्ट क्या हो रहा है पाकिस्तान के अंदर। एक छोटी सी ब्रेक के बाद वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, पाकिस्तान की ज़राअत इस वक्त दो बड़े मसाइल का सामना कर रही है, एक बैरूनी इन्हिसार और दूसरा अंदरूनी कमजोरी। हम हर साल तकरीबन 1.2 बिलियन डॉलर्स की डैप खाद दरामद करते हैं, जबकि फॉस्फेट और पोटाश की बड़ी ज़रूरियात भी बाहर से पूरी हो रही हैं, और यही सप्लाई ज़्यादातर स्ट्रेट ऑफ हुर्मज जैसे हसास रास्ते से आती है, जहां किसी भी कशीदगी का असर बराह रास्त हम तक पहुंच सकता है। दूसरी तरफ मसला ये भी है कि जो खाद हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो मुकम्मल तौर पर मौसर नहीं है, क्योंकि हमारी ज़मीन का बड़ा हिस्सा अल्कलाइन है, जहां फर्टिलाइजर्स की एफिशिएंसी काफ़ी कम रहती है। यानी एक तरफ महंगी दरामद और दूसरी तरफ कम फ़ायदा, और यही चीज़ किसान की लागत भी बढ़ा रही है और मुल्क पर बोझ भी डाल रही है। अब सवाल सादा है लेकिन अहम है कि क्या हम इसी निज़ाम के साथ चलते रहेंगे या इसमें कोई बेहतर और मौसर तब्दीली लाने की ज़रूरत है। इस तमाम तो सूरत हाल को समझने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे लाहौर में ज्वाइन किया है तैमूर ताहिर मलिक साहब ने। आप एक्स सिटी बैंकर हैं, फाउंडर एंड एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं एसोसिएशन ऑफ रीजनरेटिव एग्रीकल्चर के। मलिक साहब बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। सबसे पहले फरमाइएगा, पाकिस्तान की जो डिपेंडेंसी है वो फर्टिलाइजर इंपोर्ट्स के ऊपर है, ये पाकिस्तान के लिए कैसा है? जी, सबसे पहले आपका मैं बहुत मशहूर हूँ, आपने आज दावत दी इतने इम्पोर्टेंट इशू पे बात करने के लिए। देखिए, किसी भी चीज़ की डिपेंडेंसी जब होती है इंपोर्ट्स पर, तो वो उसके काफ़ी सारे ख़तरे दरपेश आ सकते हैं, बिलखुसूस अगर वो हमारी फूड सिक्योरिटी और इकोनॉमिक सिक्योरिटी से लिंक्ड हो, जो कि काश्तकारी और ज़राअत का शोबा है। और ये शोबा बहुत अहम है पाकिस्तान में, क्योंकि 40% से ज़्यादा लोग इस मुल्क के वो काश्तकारी के प्रोफेशन से ताल्लुक़ रखते हैं। और हमारी जो एक अगर हम देख लेते हैं हमारी इन्फ्लेशन की जो बास्केट बनती है, उसमें भी सबसे एक बहुत बड़ा सॉर्ट ऑफ कंपोनेंट उस बास्केट का वो खाने पीने के अज्जा है। और इस वजह से बहुत ज़रूरी है कि हम एक प्राइस स्टेबिलिटी मेंटेन करें। और रूरल इकॉनमी, जहाँ पे रूरल पॉवर्टी बहुत ज़्यादा बढ़ी है पिछले चंद सालों में, और इस पे बहुत सारी नई स्टडीज़ ने आके ये शोकेस भी किया है। हमारे यहाँ मेल न्यूट्रिशन और स्टंटिंग का भी एक क्राइसिस है। रूरल पॉवर्टी बहुत ज़्यादा बढ़ी है, इसके बहुत सारे और मनफी असरात हैं। हमारे यहाँ एक बहुत अनसस्टेनेबल रूरल टू अर्बन माइग्रेशन का भी प्रॉब्लम है। ठीक है, जब तक रूरल इक्तिसादी निज़ाम को हम तब्दील नहीं करेंगे तब तक हमारे मुल्क के बहुत सारे मसाइल हल नहीं हो सकते। अच्छा, अब हम आ जाते हैं इंपोर्ट्स पे। देखिए, हमारा एक बहुत बड़ा पेरेनियल इशू जो है वो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का क्राइसिस है। जिस तरह आपने अपने काइंड इंट्रोडक्शन में नोट किया कि 1.2 अरब डॉलर की DAP हमने इंपोर्ट की थी 2022 में। ठीक है, अब ये एक बहुत बड़ा सम है और ये इंतहाई वेस्टफुल भी है, क्योंकि इसमें से 15 से 20% तकरीबन हमारी सॉइल्स एब्जॉर्ब करती हैं। यानी अगर हम 100 किलो डाल रहे हैं DAP, उसमें से 15 से 20 किलो सिर्फ एब्जॉर्ब हो रहा है और इस्तेमाल हो रहा है, बाकी सारा फिक्स हो जाता है सॉइल और ज़ाया हो जाता है। इन सम वेज हमेशा के लिए ज़ाया हो जाता है, क्योंकि हमारी मुल्क में बहुत ज़्यादा हाई एल्कलाइन सॉइल्स हैं। ठीक, और मैं इस पर थोड़ी सी ज़रूर रोशनी डालना चाहूँगा कि एल्कलिनिटी का मतलब क्या है। बेसिकली pH 7 पे न्यूट्रल होती है, उससे कम एसिडिक सॉइल होती है, मतलब 6.5 की pH
एसिडिक होगी, लेकिन 7.1 जो है वो एल्कलिनिटी की तरफ चली जाती है। हमारे मुल्क में इस वक्त औसतन pH जो है वो 8 और 8.3 के बीच में पाई जाती है ज़्यादातर हमारे काश्तकारी के रकबों में। ठीक। और उसकी वजह हमारी बहुत सारी ऐसी मनफी प्रैक्टिसेस जो चंद पिछले दहाइयों में रही हैं, उसमें एक वजह ये भी है कि हम हाईली अल्कलाइन फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल करते हैं, मसलन DAP, वो उसकी नौयत भी अल्कलाइन है। अच्छा, अल्कलिनिटी या pH में एक और बहुत ज़रूरी चीज़ समझना ये है कि pH लॉगरिथमिक है, यानी 7 pH और 7.1 pH में फ़र्क बहुत कम नहीं, बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये एक्सपोनेंशियल इंक्रीज़ है। तो जब हम 7 से मतलब जो न्यूट्रल है, जो आइडियल है, हम इस वक्त जा चुके हैं 8.2, 8.3 पे, ये बहुत ज़्यादा फ़र्क है। और ये बहुत मसाइल का बेसिकली एक ज़रिया और सोर्स है हमारे मुल्क में। अब हो ये रहा है कि जो हम फर्टिलाइजर्स डाल रहे हैं वो प्रॉपर्ली इस्तेमाल नहीं हो रहे, और उसके दो वजूहत, एक हमने बात की हमारी pH बहुत हाई है, और दूसरी बात वो भी लिंक्ड है हमारी प्रैक्टिसेस से, और वो है कि हमारी सॉइल्स में ऑर्गेनिक मैटर नहीं है। एक ज़माने में हमारे मुल्क में कहा जाता था कि नामियाती मादा या ऑर्गेनिक मैटर 0.5 या 1% के लगभग है। इस वक्त हम ज़्यादातर सॉइल्स में 0.3 औसतन चले गए, ठीक है, यानी 0.3, और कुछ जगहों पे तो बिल्कुल 0 पे। हमारी फार्मिंग का ऑपरेशन जहाँ पर है वो कोट अद्दू में है, जनूबी पंजाब में, और वहाँ पे हमारी बिल्कुल सैंडी सॉइल्स हैं और 0% नामियाती मादा ओरिजिनली उस ज़मीन में था। अब हमारी रीजनरेटिव प्रैक्टिसेस करने के बाद कुछ जगहों पे वो तकरीबन ½ कुछ जगहों पे 1% के लगभग चला गया है। लेकिन ये अगर हम एक्चुअल उस ज़मीन की जियोलॉजी देखें तो वो इतना कम नामियाती मादे वाली ज़मीन है। लेकिन इसमें तो मुझे एक चीज़ समझाइएगा, जिस तरह भी आप बता रहे हैं, डैप की आपने बताया है, यूरिया एक बहुत उसका एक ज़्यादा हो रहा है, इस सारे में कोई बायोलॉजिकल सॉल्यूशंस कहीं पर मौजूद हैं? क्योंकि अगर फर्टिलाइज़र इस लेवल के ऊपर डिसरप्ट हो रहा है और उसकी प्रोडक्शन नहीं हो रही, तो उसका वे आउट अगर हम एनालाइज करें वो किस तरफ फिर आप देख रही हैं? बिल्कुल, देखिए वे आउट बहुत जरूरी है, क्योंकि 1/3 दुनिया का जो फर्टिलाइजर है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के थ्रू से गुजरता है, ठीक है, और ये अगेन बहुत सारे खतरे का बायस है। पूरी दुनिया में इस वक्त फूड सिक्योरिटी बहुत मुश्किल में है, और क्योंकि मेजॉरिटी दुनिया के ममालिक जो है वो फर्टिलाइजर्स किसी न किसी तरह के फर्टिलाइजर इंपोर्ट करते हैं। थोड़ा सा मैं फर्टिलाइजर्स के बारे में बताना चाहूँगा चंद सेकंड लेकर, उसके बाद फिर आपके हम बायोलॉजिकल सॉल्यूशंस पे आते हैं। बेसिकली 3 मैक्रो फर्टिलाइजर्स हैं, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटाश, ठीक है, पोटेशियम। फिर आ जाते हैं सेकेंडरी मैक्रोन्यूट्रिएंट्स जिसमें कैल्शियम और सल्फर आ जाते हैं, और फिर आ जाते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जिसमें मैग्नीशियम, आयरन, कॉपर, मोलिब्डेनम, जिंक वगैरह वगैरह, मैंगनीज, ठीक है, ये आ जाते हैं। अब असल में एक अगर हमने ऑप्टिमल क्रॉप परफॉर्मेंस लेनी है तो हमें सब फर्टिलाइजर्स को इस्तेमाल करना है। माइक्रो फर्टिलाइजर्स को बहुत थोड़ी मिकदार में इस्तेमाल करना है और मैक्रो को ज़्यादा मिकदार में इस्तेमाल करना है। और यहाँ आ जाती है खूबसूरती 2 चीज़ों की, एक बायोलॉजिकल सॉल्यूशंस की, और उसी में मैं डालता हूँ नामियाती मादे और ऑर्गेनिक मैटर बिल्डअप को भी, जो कि रीजनरेटिव एग्रीकल्चर का कोर पर्पस है कि हम एक ज़्यादा बायोलॉजिकल, ज़्यादा इकोलॉजिकल और ज़्यादा रीजनरेटिव काश्तकारी करें। जो करंट स्टेटस को निज़ाम है वो डीजनरेटिव है, यानी तबाहकुन है, वो सॉइल्स को तबाह कर रहा है। हम हैवी टिलेज करते हैं, हम जो ज़मीन की तैयारी करते हैं उसमें हम ज़मीन को लिटरली फाड़ देते हैं, हैवी टिलेज करके, राइट। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि दुनिया में क्लाइमेट चेंज, मौसमी तब्दीलियात भी एक बहुत बड़ा थ्रेट है दुनिया के हर निज़ाम को, इंक्लूडिंग काश्तकारी के निज़ाम को, और उसमें भी हमारे काश्तकारी के निज़ाम का बहुत बड़ा रोल है। जो लैंड यूज चेंज है, जिसमें हेवी टिलिंग और डिफॉरेस्टेशन, ये सम ऑफ द लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर्स ऑफ हिस्टोरिकल कार्बन डाइऑक्साइड इमिशंस हैं। ऑफ कोर्स इंडस्ट्री और ट्रांसपोर्टेशन भी बहुत बड़ा रोल किरदार अदा करते हैं, लेकिन अप टिल द लेट 1970s जो सबसे बड़ा कॉज था क्लाइमेट चेंज का, वो पिछले 150 सालों में, सिंस द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, वो है लैंड यूज चेंज। तो काश्तकारी एक प्रॉब्लम भी है क्लाइमेट चेंज का, लेकिन एक बहुत अमेजिंग सोल्यूशन भी बन सकता है जब हम रीजनरेटिव एग्रीकल्चरल सिस्टम्स अपनाते हैं, जिसमें हम टिलेज को कम करते हैं या ख़त्म कर देते हैं, हम नामियाती मादे को बढ़ाते हैं, कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट टाइप ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स को इस्तेमाल करके, तो इससे हमारा सॉइल में कार्बन जो है वो बढ़ने लग जाता है और सॉइल की फंक्शनिंग इंप्रूव होती है, जिससे प्लांट्स की भी एबिलिटी कार्बन डाइऑक्साइड को अब्जॉर्ब करने की और सॉइल में डालने की बढ़ जाती है। जब मैं कहता हूं कि हम 0% ऑर्गेनिक मैटर से 1% की तरफ अपनी कुछ ज़मीनों में चले गए हैं, इसका मतलब ये है कि हमने
ایٹماسفیئر سے کاربن لے کے سوئلز میں ڈال دیا. کچھ سٹڈیز یہ شوکیس کرتی ہیں کہ اگر 50% دنیا کا جو ایگریکلچرل زمین ہے وہ ایک ریجنریٹو سسٹم کی طرف چلی جاتی ہے, ہم تمام ایکسیس کاربن جو ارتھ کے ایٹماسفیئر میں اس کو لے کے زمینوں میں ڈال سکتے ہیں, جو کہ بہت امیزنگ سولوشن ہے. اب اس کے فوائد کیا کیا ہیں دیکھیں. یوریا بھی تقریباً 50% جو ہم اپلائی کرتے ہیں 50 to 60% وہ ضائع ہو جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ اس وقت پلانٹ کچھ تو ایبزارب کر لیتا ہے, باقی یا وہ لیچ ڈاؤن کر کے انڈر گراؤنڈ پانی ایکوفر میں چلی جاتی ہے, یا وہ والیٹائز ہو کے نائٹرس آکسائڈ بن جاتی ہے. اور نائٹرس آکسائڈ ایک گرین ہاؤس گیس ہے جو کہ تقریباً 300 گنا زیادہ طاقتور ہے کاربن کے ایک مالیکیول سے, ایک نائٹرس آکسائڈ کا مالیکیول, یعنی کہ وہ 300 گنا زیادہ ہیٹنگ کرتی ہے. تو ایک بہت بڑا تھریٹ ہے یہ بھی موسمی تبدیلیات میں. اب اسٹڈیز یہ شوکیس کرتی ہیں کہ اگر ہم یوریا کو یا فاسفورس کو اپلائی کرتے ہیں کسی آرگینک مٹیریل کے ساتھ, مثلا کمپوسٹ یا ورمی کمپوسٹ کے, تو ہم فرٹیلائزر کو 50% کم اپلائی کر سکتے ہیں. اوکے, جو ہم آلریڈی اپلائی کریں اسٹیٹس کو سے, ٹھیک ہے, اور ہم اپنی پیداوار کو بڑھا سکتے ہیں. اسٹڈیز یہ شوکیس کرتی ہیں تقریباً 12.5% سے 50% سے زیادہ ہم اپنی پیداوار کو بڑھا سکتے ہیں. اور یہ پیئر ریویوڈ سائنٹیفک جرنلز کی سٹڈیز کی میں بات کر رہا ہوں. تو ہم پھر یہ کیوں نہیں کر رہے ابھی تک؟ وائی وی آر ناٹ ڈوئنگ اٹ؟ کیونکہ یہ ایک نالج بیس پیراڈائم ہے, اور ہمارے جو انفارچونیٹلی ایکسٹینشن کے ادارے ہیں اور ایون یونیورسٹی کے ریسرچ کے ادارے ہیں یا NIRC ٹائپ ادارے ہیں, ان میں کسی نے یہ ریسرچ ہی نہیں کی. الحمدللہ لاسٹ ایئر جو ابھی بجٹ ہمارا 2025 میں پاس ہوا تھا, اس میں مجھے اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تھا کہ میں ایڈوائزری ورک کروں ہماری پلاننگ کمیشن کے ساتھ. اور ایک PC1 ڈاکیومنٹ اس بجٹ میں پاس ہوا تھا جس نے پاکستان میں پہلی دفعہ پاکستان کے تمام صوبوں میں انکلوڈنگ GB میں ٹرائلز کرنے تھے, یہ شوکیس کرنے کے لیے کہ ریجنریٹو ایگریکلچر جب کیا جاتا ہے تو ہم پیداوار کو کتنا بڑھا سکتے ہیں, اور اس کے اور سیکنڈ آرڈر اور تھرڈ آرڈر کیا بینیفٹس ہیں. اس سے جو نیوٹریشن کی مقدار ہے پروڈیوس میں, مثلا ہم لے لیتے ہیں گندم میں ہم زنک کی مقدار کو بڑھا سکتے ہیں. ہمارے ملک میں زنک کی شدید ڈیفیشنسی ہے, یہ حاملہ خواتین میں ہوتی ہے جو کہ وہ بچوں کو پاس کرتی ہیں, اور اس سے سٹنٹنگ اور میل نیوٹریشن کا ایک یہ کاز ہے, اس کے ملٹیپل کازز ہیں. اگر ہم اپنے زنک کو اپنے گرینز میں, اور پرائمری گرین اس ملک میں ہم سب کو پتہ ہے وہ گندم ہے, اس میں بڑھا پاتے ہیں, تو اس سے ہوگا یہ کہ ہماری میل نیوٹریشن اور سٹنٹنگ جو ہے وہ کم کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, اور جب نامیاتی مادہ بڑھتا ہے, جب آرگینک میٹر بڑھتا ہے, تو اس سے نیوٹریشنل اپٹیک پلانٹس کے اندر بھی بڑھ جاتی ہے. یہ ایک بہت بڑا اس کا فائدہ ہے, جس سے جو بھی پروڈیوس کنزیوم کریں گے, چاہے وہ ایک سیب ہے, چاہے وہ گندم کا آٹا ہے, یا کوئی بھی اور پروڈیوس ہے, اس میں زیادہ پائی جائے گی زنک, میگنیزیم, آئرن. یہ سب چیزیں ہمارے لیے بھی بہت ضروری ہیں جس طرح پلانٹس کے لیے ضروری ہے. اور اس کے علاوہ ہم یہ جس طرح ہم نے بھی ڈسکس کیا کہ ہماری پیداوار بھی بڑھ سکتی ہے, ہماری نیوٹریشنل سیکیورٹی بڑھ سکتی ہے. تو فوڈ اور نیوٹریشنل سیکیورٹی سب مبنی ہے سوئل سیکیورٹی پہ. اور ایک اور چیز میں مینشن ادھر ضرور کرنا چاہوں گا, وہ ہے واٹر سیکیورٹی, کیونکہ ہمارے ملک میں بہت زیادہ بات کی جاتی ہے کہ پانی کا سیکیورٹی کے ہمارے ملک میں ایشوز ہیں. فقدان کے بہت سارے ایشوز ہیں, موسمی تبدیلیات نے بہت سارے ایشوز کاز کیے ہوئے ہیں. کبھی بہت زیادہ بارشیں ہو جاتی ہیں, فلڈز آ جاتے ہیں, اور کبھی پانی کی قلت کی وجہ سے ڈراؤٹس آ جاتے ہیں. تو ہم ایکسٹریمز میں رہ رہے ہیں. اس میں بھی سوئل سیکیورٹی بہت ایک امپورٹنٹ رول ادا کر سکتی ہے. کس طرح سے؟ جب ہم سوئل آرگینک میٹر کو بڑھاتے ہیں تو سوئل سپنجی ہو جاتی ہے, وہ واٹر ہولڈنگ کیپیسٹی بڑھا لیتی ہے. اسٹڈیز یہ شوکیس کرتی ہیں کہ ہر 1% آرگینک میٹر جب بڑھتا ہے سوئل کے اندر, تو اس میں واٹر ہولڈنگ کیپیسٹی 1,02,000 لیٹر سے زیادہ بڑھ جاتی ہے پر ایکڑ. ٹھیک ہے, تو اگر ہم جو بھی ہماری اس وقت لیٹ سے 0.03% آرگینک میٹر ہے اوسطاً پاکستان میں, اس کو ہم 2 یا 3% پہ لے جاتے ہیں, تو ہر ایکڑ پاکستان میں 3 لاکھ سے زیادہ لیٹر کی ایک وقت میں سٹوریج کی کیپیسٹی لگتی ہے. بیسکلی ہم رکھتی ہے. ہم مائکرو ڈیم صرف اپنی سوئلز کے اندر بنا سکتے ہیں. تو یہ بھی ریجنریٹو ایگریکلچر کا ایک بہت بڑا فائدہ. جب آپ ریجنریٹو ایگریکلچر کی بات کرتے ہیں جس کے اندر جس طرح آپ نے پورا, کوئی ایسا آپ کو لگتا ہے کوئی واضح پلان, جس طرح آپ نے ارلی ابھی بتا رہے تھے یو ورکنگ ود دیٹ, کوئی ایسا پلان جس کے بعد ہم دیکھیں کہ جو ہماری زراعت ہے وہ سیلف ریلائنٹ ہو جائے زیادہ, انسٹیڈ جو اب ہماری ڈپینڈنسی ہے وہ ختم ہو جائے؟ اس کو بھی ذرا شارٹلی بتائیے گا. بالکل. آئی تھنک
میں بہت ایکسٹریمز میں بات نہیں کرنا چاہوں گا کہ ہم 0% پہ لے جائیں گے اپنی فرٹیلائزر امپورٹ کو، لیکن ہم بہت ڈرامیٹکلی اس کو کم کر سکتے ہیں. ہمارا سب سے بڑا المیہ یہ کہ ہم بہت انیفیشینٹلی فرٹیلائزرز کو استعمال کر رہے ہیں. فرٹیلائزرز کے استعمال میں ہم بے دردی سے ڈالتے ہیں. ہم اکثر اوقات پلانٹ جب ہم ایک فصل لگا رہے ہوتے ہیں تو اس کے بالکل شروع میں بونے کے وقت ہی فرٹیلائزر ساری دے دیتے ہیں. فرٹیلائزر کو سپلٹ ڈوزز میں دینا چاہیے. دیکھیں اگر میں آپ کو کہوں آپ پورے ہفتے کا کھانا ایک ہی دن میں کھا لیں تو یہ ہو نہیں سکتا. ٹھیک ہے، ہم سب کو پتا ہے کہ دن میں 3 سے 4 چھوٹے چھوٹے میلز ہمیں لینے چاہیے جو کہ ہمارے میکرو اور مائکرو نیوٹرینٹس اور نیڈز کو پورا کریں. اسی طرح کراپس میں بھی ہے کہ ہم سپلٹ ڈوزز میں چیزوں کو دیں. ہمیں چیزوں کو صرف ایک ہمارے یہاں جو عام پریکٹس ہے وہ چھٹا یعنی براڈ کاسٹ سے فرٹیلائزر دینا، یہ ایک بڑا انیفیشینٹ طریقہ ہے. انیفیشینٹ ہمیں فرٹیگیشن کرنی چاہیے. یعنی ہم آج تک سمجھ رہے ہیں یہی سب سے ایفیشینٹ طریقہ ہے. یہ بالکل بھی ایفیشینٹ نہیں ہے. ہمیں اصل میں کرنا یہ چاہیے کہ فرٹیگیشن کا مطلب یہ ہے کہ ہم اریگیشن جب کرتے ہیں پانی میں ملا کے فرٹیلائزرز کو دیں اور سپلٹ ڈوزز میں دیں. اور جن اوقات پہ جن فرٹیلائزر کی ضرورت ہے، دیکھیں پلانٹ کو کبھی پوٹاش کی ضرورت ہے جب وہ گرین فارمیشن کے سٹیج میں ہے یا فروٹ فارمیشن فروٹ کے بڑھوتری کے سٹیج میں، تب اس کو پوٹاش کی ضرورت ہے. تو ہمیں شروع میں زیادہ پوٹاش دینے کی تو ضرورت ہے. ٹھیک ہے، تو جس وقت پہ جس فرٹیلائزر کی ضرورت ہے وہ دیا جائے اور اس کے دینے کے طریقے بھی ہونے چاہیے صحیح. یعنی کہ ایک طریقہ یہ کہ فرٹیگیٹ کریں، سپلٹ ڈوزز میں دیں. ایک اور طریقہ فرٹیلائزر اپلیکیشن کا جو بہت ایفیشینٹ ہے وہ ہے فولیار ایپلیکیشن. فولیار کا مطلب ہے سپرے کر کے فرٹیلائزر دینا. جب ہم سپرے کر کے دیتے ہیں تو وہ لیف سرفیس سے فوراً ایبزارب ہوتا ہے. دیکھیں جب ایک انسان شدید بیمار ہوتا ہے تو ہم اس کو جب ہم اس کو ڈرپ دے دیتے ہیں انٹروینیسلی کوئی نیوٹرینٹ فراہم کرتے ہیں کیونکہ ڈائجسٹیو ٹریک کو وقت لگتا ہے 3 گھنٹے لگ سکتے ہیں چیز کو ایبزارب ہونے میں، لیکن جب ہم اس کو انٹروینیسلی دیتے ہیں فوراً ایبزارب ہو جاتی ہے. اسی طرح جب ہم فولیار سے دیتے ہیں تو وہ روٹ زون کو اپ ٹو 3 days to 2 weeks لگ سکتے ہیں نیوٹرینٹس کے ایبزارپشن میں، لیکن جب ہم اس کو وی فولیار ایپلیکیشن دیتے ہیں تو وہ لٹرلی ود ان منٹس ایبزارب. ایگزیکٹلی جس طرح ہیومن باڈی آپریٹ کرتی ہے اسی طرح ہی آپریٹ کرتی ہے. وہ بھی ایک بایولوجیکل سسٹم ہے. بالکل ٹھیک ہے. تمون ملک صاحب تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. ناظرین، اقوام متحدہ کی عالمی غذائی بحران 2026 کی رپورٹ نے ایک بار پھر خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے. یہ واضح کر دیا ہے کہ غذائی عدم تحفظ اب صرف ترقی پذیر ممالک کا وقتی مسئلہ نہیں رہا بلکہ ایک مسلسل بڑھتا ہوا عالمی انسانی بحران بن چکا ہے، اور پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جہاں صورتحال انتہائی تشویشناک سطح تک پہنچ رہی ہے. ان ممالک کے ساتھ جن میں افغانستان، کانگو، سوڈان، شام اور یمن جیسے خطے بھی شامل ہیں. رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 1 کروڑ 10 لاکھ سے زائد افراد غذائی عدم تحفظ کا شکار ہیں، جبکہ تقریباً 17 لاکھ افراد ہنگامی سطح پر پہنچ چکے ہیں. یعنی ایسے حالات جہاں بقا خود ایک روزانہ چیلنج بن چکی ہو. یہ صورتحال ماہرین کے مطابق قحط کے بعد سب سے خطرناک سطح کے قریب شمار کی جا رہی ہے. ناظرین، یہ بحران کسی ایک وجہ کا نتیجہ نہیں ہے بلکہ موسمیاتی تبدیلی، بار بار آنے والے سیلاب، زرعی پیداوار میں کمی اور معاشی عدم استحکام جیسے عوامل مل کر اسے مزید گہرا کر رہے ہیں. گزشتہ سیلابوں نے لاکھوں افراد کو متاثر کیا، دیہی معیشت کو نقصان پہنچایا اور خوراک تک رسائی کو مزید محدود کر دیا. بلوچستان، سندھ اور خیبر پختونخوا خاص طور پر اس دباؤ کا شکار ہیں جہاں خوراک، صاف پانی اور صحت کی سہولتیں بھی محدود ہو چکی ہیں، جس کے نتیجے میں غذائی قلت اور بیماریوں کا خطرہ بڑھ رہا ہے. ناظرین، رپورٹ یہ بھی واضح کرتی ہے کہ یہ صرف قدرتی آفات کا مسئلہ نہیں بلکہ پالیسی، گورننس اور وسائل کے مؤثر استعمال کے چیلنج بھی اس بحران کو مزید بڑھا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ غذائی عدم تحفظ اب ایک انسانی مسئلہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک معاشی مسئلہ بھی بن چکا ہے جو ملک کی طویل مدتی ترقی کو متاثر کر رہا ہے. سوال یہی ہے، کیا ہم اس بحران کو سنبھالنے کے لیے نظام میں حقیقی تبدیلی لائیں گے یا یہ مسئلہ خاموشی سے مزید گہرا ہوتا جائے گا؟ اس کے ساتھ ہی مجھے منصور اعظم قاضی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.